अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? वेलकम हो गया आप लोगों को मेरे चैनल पे। और काफ़ी अरसे से मेरी तबीयत ख़राब थी, अभी भी मेरी काफ़ी तबीयत ख़राब है, लेकिन मैंने सोचा मेरी वीडियो बहुत सारी गैलरी में बहुत सारी वीडियो पड़ी हुई है, तो मैंने सोचा कि मैं इन वीडियो को अपलोड करूं, क्योंकि इससे पहले कि डिलीट कर दूं तो ये होता है कि यादगार रह जाती हैं और फिर इंसान देखता है कि ये टाइम मेरा कैसे गुज़रा। तो खैर अभी जो वीडियो मैं दिखा रही हूँ, ये मेरा खूबसूरत सा ग्रीन सा गांव है और बहुत ही प्यारा गांव है। तो इस वीडियो में मैंने अपने गांव को दिखाने के साथ साथ आप लोगों से बहुत सारी बातें करनी है, जैसे कि रजब भट्ट फैमिली के बारे में। आजकल जहाँ देखो रजब भट्ट फैमिली ही नज़र आ रही है और यहाँ लोगों का जो सबसे ज़्यादा टॉप पे लोग आजकल जिस टॉपिक को ले रही है वो रजब भट्ट फैमिली और इसके डांस, गाने और मेहंदी के फंक्शन और निकाह के फंक्शन, क्योंकि रजब भट्ट की शादी हो रही थी और शादी के दौरान जो इस पैसा उड़ाया उस पे भी बहुत ज़्यादा लोग तनकीद कर रहे हैं और मुझे भी अच्छा नहीं लगा, क्योंकि इतना ज़्यादा पैसा ज़ाया किया गया है और बोरियों के हिसाब से पैसा ही पैसा था। ज़मीन देखो तो भर गई और लोगों ने जब इकट्ठा किया तो उन्होंने दिखाया एक बहुत बड़ा थैला था जो पैसों से भर गया। तो सिर्फ गाने वाले आए हुए थे, वो सारे इकट्ठा कर रहे थे। तो पैसे की इस तरह की क्या कहते हैं कि बहुत ही पैसे को इतना इस तरह फेंकना अच्छा नहीं लगा, क्योंकि पैसे की बेहुरमती कह सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग, बहुत सारी घर में बेटियां बहनें बैठी हुई हैं जो जहेज़ ना होने की वजह से उनकी उम्रें गुजर जाती हैं। बाज़ बच्चे होते हैं, बाज़ लोग ऐसे लोग होते हैं जो जिनको एक टाइम का खाना भी नहीं मिलता, और यहाँ पर ये लोग जो टिकटॉक से और यूट्यूब से पैसा कमा कमा के फेंक रहे हैं और मुकाबले पे थे, देख रहे थे कि कौन सबसे ज़्यादा फेंकेगा। और यहाँ पर बड़े बड़े टिकटॉकर और यूट्यूबर थे, जैसे डक्की भाई, सिस्ट्रोलॉजी और पतलू, मिस्टर पतलू और पता नहीं कौन कौन सारे जहाँ के यहाँ पे टिकटॉकर इकट्ठे हुए थे और यूट्यूबर। तो खैर उनके पैसे इतना वो कमा चुके हैं कि वो बोरियों के हिसाब से फेंक रहे थे और जो उठाने वाला था वो गाने गाने आया था और वो उसने जितने भी उठाए उन्होंने दिखाया कि एक बोरी के हिसाब से पैसे इकट्ठे हुए। तो खैर कहने का ये मकसद है कि पैसे थे कि रद्दी थी, ज़मीन भरी हुई थी और जिन जिन लोगों को शौक़ है कि वो इस तरह अपने दोस्तों पे निछावर करें और दें, तो वो ये भी कर सकते हैं कि अलग से एक जगह दे दें ताकि शो ऑफ ना हो, क्योंकि बहुत से लोग जो हैं वो घर में भूखे होते हैं, उनको एक टाइम का खाना नहीं मिलता। और ये जो टिकटॉकर और यूट्यूबर जो खुद भी गरीब घर से ही थे, जैसे मिस्टर पतलू है जिसे जो तो ये छोटे से गांव से आया है और अभी इसके पास इतना पैसा हो गया है कि ये संभाल नहीं सकता और इतने सारे कार्ड लेके आया और लोगों का लीडर बना हुआ है। और इनको देख के एक मैसेज जा रहा है सारी दुनिया में, सारे लोगों में, कि यूट्यूब से हम कितना कमा रहे हैं और कितना उड़ा रहे हैं। तो टिकटॉकर जो भी हैं, यूट्यूबर जो भी हैं, सब लोग यही सोचते हैं। जो समझदार लोग हैं वो तो नहीं ऐसा सोचेंगे, लेकिन बच्चे वगैरह जो लोग छोटे हैं वो यही कहेंगे कि इतना पैसा इन लोगों ने कमाया है, ये जो गांव के छोटे छोटे गांव से इतना ये कमा के इतने अरबपति हुए हैं, तो हम क्यों ना यूट्यूब पे काम करूं। तो फिर यही होगा कि लोग बच्चे पढ़ना छोड़ देंगे और यूट्यूब में ही और टिकटॉक में ही आके डांस, गाना वगैरह यही सीखेंगे। खैर पैसा तो बहुत है, लेकिन ये भी है कि मज़हब के मामले में भी हमें सोचना चाहिए, क्योंकि हमारे मज़हब ऐसी काफ़ी चीज़ों की इजाज़त नहीं देता, इस तरह पैसे को ज़ाया करना, एक गाने वाले पे फेंकना, एक दोस्त पे इतना पैसा फेंकना, शो ऑफ करना, दुनिया को दिखाना। यही काम हम बैठ के एक कमरे में भी कर सकते हैं। अगर किसी ने देना है तो आप लोग आराम से किसी को दे सकते हैं, बजाय दूसरे लोगों के साथ से कमतरी में डालने के। एक जगह ये पैसा आप दे सकते हैं अपने दोस्तों को, अपने प्यारों को, ताकि वो भी खुश हो जाएं और
اللہ تعالیٰ کی ناراضگی بھی نہ ہو، لیکن یوں مقابلے میں پیسے لٹانا، پھر یہاں پر لوگوں نے بہت زیادہ تنقید کی ہے کہ غزل نے کس طرح ڈانس کیا اور سوشل میڈیا میں دکھایا، تو رجب بٹ پہ بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے کہ اپنی ماں بہن کو نچا کے پیسے لیتا ہے۔ خیر یہ اس کا ذاتی مسئلہ ہے، ہم کسی پہ تنقید نہیں کر سکتے، کیونکہ جن لوگوں کو ہم برا سمجھتے ہیں اور اپنے آپ کو نیک سمجھتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ کتنے نیک ہوں اور ہم کتنے برے ہوں، اللہ کے نزدیک اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے۔ اور یہ جب بھی کوئی کام کرتے ہیں بسم اللہ کرتے ہیں، اللہ اکبر کرتے ہیں، پتہ نہیں کلمے پڑھتے ہیں اور پھر شروع کرتے ہیں، لیکن ان کی حرکتیں دنیا تو جو دیکھ رہی ہے۔ تو آج کی ویڈیو بنانے کا یہی مقصد ہے، اور آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے کہ کس طرح یہ لوگ ڈانس گانا کرتے ہیں، اور بہت زیادہ جو رجب بٹ ہے اپنی فیملی کو بھی لاتا ہے سامنے۔ تو لوگوں کے کہنے کا مقصد یہی ہے، لوگ زیادہ تنقید اسی لیے کر رہے ہیں کہ بھائی اپنی فیملی کو، اپنے گھر والوں کو نہ دکھاؤ، کیونکہ سسٹر اور بہن کو دکھانا اور پھر جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ سب لوگ دیکھ رہے ہیں۔ تو یہی ہے کہ اگر آپ لوگوں نے جو بھی کرنا ہے تو ایک حد میں کریں۔ خیر اب بھی یہ ان کا ذاتی مسئلہ ہے، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک کون اچھا ہے کون برا ہے، اور لیکن یہ ہے کہ تھوڑا اس لیے دکھ ہوتا ہے کہ ان کو دیکھ کے بہت سارے لوگ، بہت سارے بچے یوٹیوب پر بن گئے ہیں، ٹک ٹاکر بن گئے ہیں، لڑکیاں ڈانس وغیرہ کر رہی ہیں، لڑکے بھی ٹک ٹاک میں آ گئے ہیں۔ اپنا پڑھائی انہوں نے تقریباً چھوڑ دی ہے سب نے، کیونکہ مسٹر پتلو اور رجب بٹ جو ہیں دونوں بہت زیادہ پیسہ کما رہے ہیں، اور اتنا کما رہے ہیں کہ پہلے وہ ایک چھوٹے سے گاؤں میں سے مسٹر پتلو تھا، اور آج وہ دبئی میں اپنا کاروبار کر رہے ہیں۔ اور جب وہ رجب بٹ کی شادی میں آیا تو بہت سارے گارڈ اپنے ساتھ لے آیا، اور اتنے اس نے پیسے لوٹائے کہ سب لوگوں نے کہا کہ لیڈر ہے اور پتہ نہیں کیا کیا، اور سب لوگوں نے اس پہ بہت زیادہ تعریف کی کہ دیکھو اتنا اس نے پیسہ لوٹایا ہے۔ حالانکہ جو پیسے تھے وہ سارے جو گانے کے لیے بلایا ہوا تھا بندہ، اس کے بندوں نے اٹھائے، اور جو اینڈ پہ دکھایا تو ایک پوری بوری بھر کے گیا ہے وہ بندہ۔ تو بہت ساری دنیا، بہت ساری بہنیں، بہت سارے گھر میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو آج تک ایک شادی کے لیے وہ لڑکیاں جو جہیز کی وجہ سے بیٹھی ہوئی ہیں، اور یہاں پر بہت سارے پیسے جو ہے اس طرح زمین کے نیچے، پاؤں کے اوپر، پاؤں کے نیچے آ رہے ہیں۔ تو لوگوں کو دیکھ کے تو پھر یہی ہو رہا ہے کہ بھائی پڑھائی ایک جگہ، پیسہ کماؤ، یوٹیوب سے کماؤ، ٹک ٹاک سے کماؤ، ڈالر ملیں گے۔ تو بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے، اور ان لوگوں کو بھی ہدایت دے، کیونکہ ایک بہت بڑی تعداد، ملین سے زیادہ، 50 لاکھ سے زیادہ یہ رجب بٹ کی فیملی کو لوگ دیکھتے ہیں، اور اس کی طرح بننے کی کوشش کرتے ہیں، مسٹر پتلو کی طرح، رجب بٹ کی طرح۔ بس یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو ہدایت دے تاکہ وہ اس طرح کا شو آف نہ کرے، اور اگر دکھاوا کر کے عزت کمانا ہے تو ایسی عزت سے بہتر ہے کہ آپ لوگ نہ ہی عزت کمائیں، اور گھر میں بیٹھ کے اپنے سکون سے اور روکھی سوکھی کھا کے انسان اللہ کا شکر ادا کر سکتا ہے۔ یہاں پہ میں بات ایک اور بتاؤں کہ معاذ جو ہے، معاذ نے بہت ساری ویڈیو بنائی رجب بٹ کے خلاف، اس نے پیسہ کیوں لٹایا، اور آج کل اس کی بھائی کی بھی شادی ہو رہی ہے، اور اپنی بیوی کو بیٹھایا ہوا تھا کرسی پہ، اور نیچے ردی اپنے بھائی پہ اتنا اس نے پیسہ نچھاور کیا۔ تو اس کو کہتے ہیں کہ منافق، آپ کہتے کچھ ہو آپ کرتے کچھ ہو۔ پہلے اس نے اس پہ تنقید کی اور پھر وہی کام اس نے کر کے ملین ویوز لے لیے۔ تو خیر اس طرح کے یہ ٹک ٹاکر ایک سے ایک بڑھ کے نمونے ہیں، اور ایک سے ایک بڑھ کے ڈرامے باز ہیں۔ تو اچھا جی، میری ویڈیو کیسی لگی اور میرا گاؤں کیسا لگا، اور کیا کہتے ہیں آپ اس بارے میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور پلیز مجھے سپورٹ کیجیے گا۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔